आबनाए हुर्मज के इर्द गिर्द ईस्ट और वेस्ट शिप्स जो हैं उन्होंने मूव किया है फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट एंड वेस्ट टू ईस्ट, और बता वो रहे हैं कि आबनाए हुर्मज जहाजों की आमदोरफ्त के लिए खुल चुकी है। जी, हमारी मैराथन ट्रांसमिशन जारी है और हम इंतज़ार में हैं कि जो आज सुबह से मामला चल रहे हैं, डेलीगेशंस आ गए हैं, अब उनकी मीटिंग्स हो रही हैं और मीटिंग के बाद आज के दिन क्या निकलता है, क्योंकि मैं जब ये बात कर रही हूँ तो मुझे फिर डोनाल्ड ट्रंप की वो बात भी याद आ रही है जिसमें वो कह रहे थे कि ये आज 24 घंटों के अंदर अंदर चीज़ें पता चल जाएंगी, अनफोल्ड हो जाएंगी। अब सार साहब, हो जाएंगी अनफोल्ड चीज़ें आपकी नज़र में? देखिए, उम्मीद तो है, और मेरी जो कोई 1-1.5 घंटा पहले बात हुई थी उसमें उन्होंने कहा था कि उम्मीद है चीज़ें अनफोल्ड हो जाएंगी, अगर ना आज हुई तो कल हो जाएंगी। लेकिन इशू ये है कि अनफोल्ड तब होंगी जब दोनों अतराफ आमने सामने बैठ जाएंगे। अभी साइलोस में निगोसिएशंस हो रही हैं और उधर से उधर और उधर से उधर, टीम पाकिस्तान है एक और बाकी टीम अमेरिका और ईरान। तो अब वो जब इकट्ठे बैठ जाएंगे और फिर चीज़ें फेस टू फेस तय होंगी, तो आई थिंक उसमें कितना टाइम लगता है। फिर अमेरिका में सुबह होनी है जी, अब शायद हो चुकी हो या होने वाली होगी, तो होने वाली होगी अभी, तो वहाँ से फिर अप्रूवल फाइनल लेनी, ये सारा करते कराते मेरा ख्याल है कि आज रात को भी लेट भी हो सकता है और कल भी हो सकता है। यानी बैठे हैं रात देर तक। जो मेरी बात हुई है उसमें ये उम्मीद उनको नजर आ रही है कि कुछ ब्रेक थ्रू होगा, ब्रेक थ्रू होगा। बिल्कुल, ये उम्मीद, और तलत साहब ये उम्मीद इस वजह से भी बन रही है क्योंकि बैकग्राउंड में तो इस पर काम होता रहा है, टेक्निकल टीम्स भी मुसलसल काम करती रही हैं और फिर उसके बाद ही कुछ राय ये भी आ रही थी कि टेक्निकल टीम्स अपना होमवर्क कंप्लीट किया, उसके बाद ये जो मेन प्लेयर्स हैं, जो अहम किरदार हैं, वो आए हैं। तो इस वजह से अब मामला बिल्कुल शायद 70-80% तक हुए हुए हैं, 20% हैं जो यहाँ पर कर रहे हैं। कैसे लग रहा है? शाजिया साहिबा ने अभी जो बात की वो बहुत अच्छी समरी है जी। अगर आपको वाज़े अंदाज से ये समझाना हो कि इस्लामाबाद के अंदर बातचीत का मंतकी नतीजा किस सूरत में मुस्बत होगा, तो आपने मुआहदे के ऊपर नजर नहीं रखनी। मुआहदे तवीलुल मुद्दत हैं। जो ईरान और अमेरिका का मुआहदा हुआ न्यूक्लियर मामलात के ऊपर बाराक ओबामा के दौर में 20 महीने उसको लगे। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तमाम दोनों टर्म्स में, अभी जो उसकी मुकम्मल होने वाली दूसरी टर्म, एक बड़ा मुआहदा किया है, वो है दोहा मुआहदा। उसके अंदर 18 महीने लगे, जिसके अंदर आपने सारे, और उसके एनेक्सेस बेताशा थे, 4 पेजेस पर वो मबनी था, हर लफ्ज के ऊपर आर्गूमेंट हो रहा था। यहां पे हम देख रहे हैं जो उन्होंने बात की, डिक्लेरेशन की बात है, जो एक नीयत का इजहार है, जो अमूमी तौर पर दोनों की पोजीशंस के अंदर जो तफावत नजर आती है उसको तय करता हुआ एक या दो नुकात के ऊपर एग्री करता हुआ नजर आता है। तो मेरे ख्याल में जो डिक्लेरेशन अगर आ जाता है और उसके अंदर इस इंटेंट का इजहार है कि हमने कुछ एग्रीमेंट कर लिया है, कुछ मामला तय हो गए हैं, बाकी मामला हम बाज राउंड्स में लेके जाएंगे, तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ी अचीवमेंट है और इसका मकसद भी यही है। अभी मैं अफसार साहब के साथ एक पोस्ट हम देख रहे थे दोनों बैठ के, क्लैश रिपोर्ट जो करता है, उन्होंने बताया कि जो आबनाए हुर्मज के इर्द गिर्द ईस्ट और वेस्ट शिप्स जो हैं उन्होंने मूव किया है फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट एंड वेस्ट टू ईस्ट, और बता वो रहे हैं कि आबनाए हुर्मज जहाजों की आमदोरफ्त के लिए खुल चुकी है। तो अगर वाकतन ये रिपोर्ट्स जो है, और ये मुस्तनद रिपोर्ट है क्योंकि अमूमन यहां से खबरें ठीक ही आती हैं, तो इससे मुराद ये कि बहुत सारी प्रोग्रेस ऑलरेडी पैरेलल चल रही है। सो आई थिंक वी शुड रियली लुक एट द इस्लामाबाद डिक्लेरेशन एंड नॉट एन इस्लामाबाद अकॉर्ड एंड एग्रीमेंट। और जिस तरह से ये मामला मस्बत तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, हम उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि इसी तरह से आगे बढ़े। इजाजत दें तो मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद फिर जब हम वापस आएंगे तो फिर उसके बाद इसको कंटिन्यू करेंगे। सिर्फ इसके साथ ऐड कर दूं कि जो ये खुलने की बात करें ना हुर्मज, उसके साथ आप ये देखें कि जो डिमांड्स हैं दूसरी तरफ से अनफ्रीज करने की, जो वो उसकी भी खबर आई, फिर डिनायल आई, तो वो भी हो रही हैं। और फिर आज लेबनान के ऊपर इसराइल ने कोई हवाई हमला नहीं किया, ऐसा बिल्कुल बिल्कुल तो ऐसा ही सीज फायर की वो भी एक शर्त थी कालिबाफ साहब की। तो बहुत कुछ पहले से हो रहा है। मैं पाकिस्तान ने जिस तरह की तैयारी की हुई है, तो क्या हम कह सकते हैं कि आज ही की तारीख में हमें कुछ बहुत अच्छा, कुछ बहुत मजबूत निकलता हुआ दिखाई दे रहा होगा? बिल्कुल, पहले भी जब मैं बात कर रही थी वो थोड़ा सा मिसरीड हो गई। मैं डिक्लेरेशन की बात कर रही थी, एग्रीमेंट की नहीं कर रही। मेरा ख्याल है हम सब यही बात कर रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि इस्लामाबाद डिक्लेरेशन आ जाए, और उन दोनों में डिफरेंस ये होता है कि डिक्लेरेशन होता है एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट और फैक्ट्स,
اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر دونوں پارٹیز ڈیسائیڈ کریں کہ ہم نے الگ الگ کھڑے ہو کر یہ اسٹیٹمنٹ آف انٹینٹ جو ہے وہ دینی ہے تو وہ پھر جوائنٹ ڈیکلیریشن نہیں ہوتا, اس کا پھر مزہ نہیں آتا, ہسٹری میں وہ رہتا نہیں ہے. تو میری ساری کی ساری آج کی جو پازیٹیو انرجی ہے اور دعائیں ہیں وہ یہ ہے کہ اسلام آباد نام کا ڈیکلیریشن جو ہے وہ ہسٹری میں ایڈ ہو جائے. اب بات آتے ہیں جی کہ چیزیں کیسے جاتی ہیں, ختم ہوتی ہیں, جلدی ہوتی ہیں, وہ ہے ایگریمنٹ. اور ایگریمنٹ جو ہوتے ہیں ادھر لیگلی بائنڈنگ ہوتے ہیں یا پھر وہ یونائٹڈ نیشن کو یا پھر آپس میں دونوں پارٹیز جو ہیں اس کو کسی بھی طریقے سے کوئی گارنٹور ایڈ کر کے یا ملٹیپل گارنٹیز ایڈ کر کے اسے بائنڈنگ کرتے ہیں. تو جو ایگریمنٹ ہے نا, جو معاہدہ ہے, اس کا پروسیس بہت لمبا ہے. کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا کہ آج یا کل کے دن جو ہے ہم ایک معاہدے کی شکل میں دونوں فریقین کو کسی ایک نتیجے پر پہنچتے ہوئے دیکھیں گے. نہیں, اتنی آپٹیمزم جو ہے وہ نقصان دہ ہے. تو ریئلسٹ ہونا بہت بہتر ہے زندگی میں, اور ویسے بھی پولیٹیکل سائنس میں تو بہت زیادہ ضروری ہے. میری خواہش یہ ہے اور مجھے امید ہے کہ ہم ایک جوائنٹ ڈیکلیریشن, اسلام آباد ڈیکلیریشن ضرور کامیاب ہو جائیں گے, اور اس میں جو ہے وہ انٹینشن ہوگی. بالکل ٹھیک. لیکن شازیہ صاحبہ اس میں ایک پوائنٹ ایڈ کرنا ضروری ہے کہ جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں یا جو میٹنگز کا آغاز ہوا ہے, یہ شاید دیکھنے کی حد تک کل اور آج کا پروسیس ہے, لیکن اگر آپ اس کو ڈاٹ کنیکٹ کرتے ہیں تو یہ تقریباً پچھلے 19-20 دن سے زیادہ کا پروسیس ہے جو مسلسل ہو رہا ہے. اسی اسلام آباد میں جو وزرائے خارجہ تھے ان کی میٹنگز ہوئی, پھر اس کے بعد یہ مسلسل میٹنگز چلتی رہیں, ٹاکس ہوتے رہے وزیر اعظم کے, وزیر خارجہ کے, اور پھر آج ہم اس لیول تک پہنچے ہیں. اور یہ بھی سننے میں آتا رہا, پتہ چلتا رہا کہ ٹیکنیکل ٹیمز جو ہیں وہ آلریڈی اپنا ہوم ورک جو ہے وہ کمپلیٹ کر چکی ہیں, کہ جس کے بعد اب یہ اہم جو مین پلیئرز ہیں وہ آ رہے ہیں اور پھر کسی فائنل نقطے تک پہنچیں گے. سر خالد صاحب, مجھے یہ فرمائیے گا, جس طرح سے ہم ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے پوسٹرنگ کی بات کر رہے ہیں, ان کے ٹروتھ سوشل پوسٹ کی بات کر رہے ہیں مسلسل, تو آغاز میں تو ہم سنتے تھے جب یہ حملہ نہیں ہوا تھا تو اس وقت وہ رجیم چینج کرنے کی بات کرتے تھے, پھر وہ رضا پہلوی صاحب کو بھی ایک تھپکی لگائی گئی, ان کو بھی لگا کہ شاید میرا کوئی چانس بن گیا ہے. لیکن پھر اس کے بعد مختلف اسٹیٹمنٹس آتے رہے, اپنے ہی اسٹیٹمنٹس کے اگینسٹ ایک اسٹیٹمنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے دیا جاتا تھا. ابھی بھی جو میں اسٹیٹمنٹ دیکھ رہی ہوں وہ بھی بڑا حیران کن بھی ہے, اب اسے مزے کا خیز ورڈ کہہ سکتے ہیں نہیں کہہ سکتے. وہ کہہ رہے ہیں کہ رجیم چینج تو ہمارے اس میں ہمارے گولز میں تھا ہی نہیں, ایجنڈے میں تھا ہی نہیں, لیکن وہ بھی ہو ہی گئی, وہ ویسے ہی ہو گئی. اس کے علاوہ اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا ایک ہی مقصد ہے, ایک تو ایران کو ایٹمی ہتھیاروں سے دور رکھنا, اور یہ وہ معاملہ ہے جو حملے سے پہلے ہی ایران آلریڈی جو یورینیم انریچمنٹ ہے اس پہ تو وہ آلریڈی اپنی انڈرسٹینڈنگ دے چکا تھا. دوسرا جو معاملہ پھر یہ جو آبدائے ہرمز ہے اس کے اوپر چلا گیا تھا. تو آپ کو یہ ساری سچویشن کو آپ نے کس طرح سے دیکھا؟ مس کرن, دیکھیے, جب وہ بچپن میں کھیل یاد آ جاتا ہے کہ جب وکٹ نہ لی جا رہی ہو یا گول نہ ہو رہا ہو تو آپ چاہتے ہیں کہ یا وکٹ ادھر کر دی جائے جدھر میری بال گزر رہی ہے, یا جدھر سے میں بال کر پھینک رہا ہوں وہاں پہ یا وکٹ اٹھا کے بھاگ جائے. تو انفارچونیٹلی پریزیڈنٹ ٹرمپ وکٹ اٹھا کے بھاگ جائے. تو سپریم کمانڈر ہے ملٹری کے, پہلے دن جب جنگ شروع ہوئی تھی 28 فروری کو, تو میں کچھ میڈیا پہ جب اپیئر ہوا تھا تو میں نے کہا تھا یہ نان سٹارٹر ہے. نمبر 1, آپ اتنی بڑی تعداد میں 49 لیڈرز کو شہید نہیں کرتے, انہوں نے ہی آپ سے نیگوشیٹ کرنا ہوتا ہے, انہوں نے ہی آپ کو سپیس دینی ہوتی ہے, انہوں نے ہی اپنے لوگوں کو کنونس کرنا ہوتا ہے. یہ نان سٹارٹر تھا. دوسرا, انہوں نے غلط کام کیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ایران کے لوگ ٹیک اوور کر لیں. تو میں نے اس دن کہا, پہلے دن ہی میں نے کہا تھا کہ یہ کیسا اٹیک ہے سپر پاور کا, جن کی وننگ ریسیپی کے اندر وہی لوگ ہیں جن پر آنے والے 40 دنوں میں انہوں نے بمباری کی. تو یہ ایک اور نان سٹارٹر تھا. آپ جس ملک پر بمباری کر رہے ہیں, ان کا انفراسٹرکچر تباہ کر رہے ہیں, ان کے بریجز کو بعد میں آپ نے ناک آؤٹ کیا, ان سے آپ توقع کر رہے تھے کہ وہ آپ کو حکومت لے کر دے دیں آپ کی مرضی کی. یہ ایک اور نان سٹارٹر تھا. تو یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, تو چلے میں تاریخ وائز بھی تھوڑے دن پہلے میں لکھ رہا تھا کہ اچھا میں لکھ کے دیکھتا ہوں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کیا کیا. 28 تاریخ کو اٹیک کیا, پہلی تاریخ کو انہوں نے کہا کہ میں 4 ہفتوں میں جنگ ختم کروں گا. 2 مارچ کو رائٹ دا ویری نیکسٹ ڈے 24 گھنٹے کے بعد انہوں نے کہا نہیں 6 ہفتے لگ سکتے ہیں لیکن ہم لمبی جنگ کے لیے تیار ہیں. اور سر بیچ میں ایک اور بات بھی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے شروع کے ہی چند گھنٹوں میں جو ہمارے آبجیکٹیوز تھے وہ ہم نے اچیو کر لیے تھے, لیکن اس کے بعد بھی پھر معاملہ 40 دن تک گیا.